दोस्तों शुरू करते हैं आज की कहानी। मैं कभी बाप नहीं बन सकता, ये वो अल्फाज थे जो अजहर के घर वालों पर हथौड़ा बनकर बरसे। उसकी माँ, उसकी बहनें जो आज तक कुलसूम को बांझपन का ताना देती आई थीं, आज अजहर के मुंह से ये अल्फाज सुनकर सकते में आ गईं। 4 साल पहले अजहर और कुलसूम ने पसंद की शादी की थी। अजहर एक पढ़ा लिखा और अच्छी नौकरी पर फाइज काबिल नौजवान था, जबकि कुलसूम कुछ ज्यादा पढ़ी लिखी नहीं थी। लेकिन प्यार ने दोनों को एक कर दिया। शादी के पहले साल तो सवालो जवाब नहीं हुए, लेकिन जब दूसरा साल भी गुजर गया तो रिश्तेदारों में चहमगोयां शुरू हो गईं। अजहर की बहनें भी बहाने बहाने से कुलसूम को औलाद ना पैदा करने के ताने दे जाती। कुलसूम खुद भी परेशान रहने लगी। मन्नतें मांग, नफल पढ़, दुआएं कर, क्या कुछ नहीं था जो वो बैक वक्त नहीं कर रही थी। शादी को 3 साल गुजर गए। अजहर जैसे अब भी अल्लाह पर भरोसा था, लेकिन उसकी मां अपनी गोद में पोते पोतियों की बहार को तरसे जा रही थी। एक दिन उसने फैसला कुन अंदाज में अजहर को कह दिया कि मैं तुम्हारे लिए दूसरी बीवी ढूंढूंगी, मुझे हर हाल में अपने पोते पोतियां देखनी है। यह आवाज कुलसूम के कानों में पड़ी तो वो दहल कर रह गई। दिल ही दिल में मां ना बनने की वजह से वो भी किसी हद तक बेचैन और परेशान थी, लेकिन अल्लाह की रजा के सामने सब बेबस थे। शादी को 4 साल गुजर गए। अजहर की मोहब्बत कुलसूम से जरा भी कम ना हुई। कुलसूम भी अजहर से मोहब्बत में कमी नहीं लाई थी, लेकिन अजहर की मां अब बाकायदा कुलसूम को बांझपन के ताने देने लगी थी। एक रात कुलसूम ने अजहर को चेकअप करवाने का मशवरा दिया। आखिर कुछ तो पता चलेगा कि मसला आखिर है क्या। पहले तो अजहर ना माना और अल्लाह की मर्जी के सामने हथियार डाल देने को ही तरजीह दी। लेकिन कुलसूम के इसरार पर अजहर एक दिन डॉक्टर के पास चेकअप करवाने चला गया। लेबोरेटरी में अजहर और कुलसूम दोनों के खून के और दीगर कई सैंपल लिए गए। हफ्ते बाद रिपोर्ट मिलनी थी। यह हफ्ता कुलसूम के लिए मुश्किल तरीन था। पल पल उसके लिए किसी अजियत से कम न था। दूसरी तरफ अजहर अब भी मुतमईन था, अपने रूटीन के काम सरअंजाम दे रहा था। अजहर की मां और बहनें अपने तई कुलसूम को बांझ कर चुकी थीं और अजहर की दूसरी शादी के बारे में संजीदगी से सोच विचार शुरू कर चुकी थीं। अल्लाह अल्लाह करके वो दिन भी आ गया। अजहर लेबोरेटरी से रिपोर्ट्स लेकर सीधा अपने घर आया। उसके चेहरे पर किसी किस्म की फीलिंग्स नहीं थीं। घर में कुलसूम समेत अजहर की मां और बहनें बेचैनी से मुंतजिर थीं कि कब रिपोर्ट आए और वो कुलसूम को चुटिया से पकड़कर घर से निकाल दें और अजहर की दूसरी शादी कर दें। अजहर घर दाखिल हुआ। कई नजरें उसकी जानिब उठी। क्या बना? सबसे पहले सवाल करने वाली उसकी बीवी कुलसूम थी। अजहर मुस्कुराया। अजहर की वालिदा ने फौरन कह दिया, देखा ना, मेरा बेटा बिल्कुल ठीक है, नक्स तो इस चुड़ैल में है। अजहर क्या हुआ, कुछ तो बोलो। कुलसूम ने घबराए से लहजे में दोबारा कहा, मैं बाप नहीं बन सकता। ये वो अल्फाज थे जो अजहर के घर वालों पर हथौड़ा बनकर बरसे। उसकी मां, उसकी बहनें जो आज तक कुलसूम को बांझपन का ताना देती आई थीं, आज अजहर के मुंह से ये अल्फाज सुनकर सकते में आ गई। नहीं अजहर, तुम्हें गलत फहमी हुई होगी, ऐसा नहीं हो सकता। ये उसकी मां की आवाज थी। आखिर कौन मां हो सकती जिसको अपने बेटे में नक्स की उम्मीद हो, लेकिन जो होना है वो होकर रहेगा। जी मां, ये सच है। कुलसूम की रिपोर्ट्स बिल्कुल क्लियर हैं। वो मुकम्मल तंदुरुस्त है। नक्स आपके बेटे में है। मैं कभी बाप नहीं बन सकता। शादी के 4 साल बाद अजहर ने अपने नक्स का ऐलान सबके सामने किया था।
کلثوم کے دل میں اچانک سے ایک لہر گزری. شاید یہ اطمینان کی لہر تھی، شاید اپنے مکمل ہونے کا خوشگوار احساس تھا، یا شاید اپنے شوہر جو جی جان سے اسے چاہتا تھا اس کے باپ نہ بن پانے کا ملال. کچھ تو تھا جو کلثوم پر طاری ہوا اور پل بھر میں چھٹ گیا. اظہر رپورٹس میں جو کچھ تھا پڑھ کر اپنے کمرے میں آ گیا. پیچھے اس کی ماں اور بہنیں ابھی تک بت بنی وہیں کھڑی تھی. کلثوم مطمئن تھی اسے شاید اب کوئی طعنہ نہیں ملے گا. اب وہ سب کے سامنے اپنے مکمل ہونے کا زوم بھرے گی. آخر نقص اس کی ساس کے بیٹے میں تھا. کلثوم اپنے کمرے میں آ گئی. اظہر بیڈ پر دراز آنکھیں بند کیے کچھ سوچ رہا تھا. کلثوم کے اندر داخل ہونے کی آہٹ پا کر آنکھیں کھول دی اور اٹھ کر بیٹھ گیا. کلثوم، آج ہماری شادی کو 5 سال ہونے کو ہیں. آج تک بنا جانے کہ ہم دونوں میں سے نامکمل کون ہے، میں نے تمہیں دل سے چاہا، محبت دی، کبھی کوئی طعنہ نہیں دیا. آج سب کو معلوم ہو گیا کہ مجھ میں کمی ہے. تو میں تم سے پوچھنا چاہتا ہوں، کیا تم میرا ساتھ دو گی ہمیشہ؟ کلثوم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. اس نے آگے بڑھ کر اظہر کا ہاتھ تھاما اور اس کو آنکھوں سے لگایا. کہنے لگی، اظہر، مجھے بس آپ چاہیے. آپ کی محبت میرے لیے دنیا و مافیہ سے بڑھ کر ہے. دن گزرتے گئے. معمولات زندگی پہلے کی طرح بحال ہو چکے تھے، لیکن فرق بس یہ تھا کہ کلثوم اب سب سے اونچی آواز میں بات کرتی تھی. اظہر کی بہنیں، اس کی ماں، اب کوئی بھی اس کو طعنہ نہیں دیتا تھا. سب اس کے سامنے شرمندہ سے رہتے تھے. اب تو کلثوم بہانے بہانے سے ساس کو جتلا دیتی کہ اپنے بیٹے کا علاج کروائیں، اگر اپنی زندگی میں ہی پوتا پوتی دیکھنے تو. اظہر کی ماں کا دل پسیج جاتا جب وہ اپنے اکلوتے بیٹے کے متعلق کچھ ایسا سنتی اور سوچتی. وقت گزرتا گیا. شادی کو 5 سال بیت گئے. جب سے رپورٹس آئی تھیں، اظہر کی محبت کلثوم کے لیے دگنی ہو گئی تھی. کلثوم کو لگتا تھا کہ اظہر اس لیے مجھ سے زیادہ محبت کرنے لگے ہیں کہ شاید میں ان کو چھوڑ نہ جاؤں. لیکن تقدیر ہمیشہ اس کی سوچ پر مسکرا دیتی. کلثوم کا ایک چچا زاد بھائی منور بھی تھا. محلے میں باپ کا کریانہ سٹور تھا، وہی چلاتا تھا. پڑھا لکھا بھی کچھ خاص نہیں تھا. کلثوم کے لیے دل میں پسندیدگی کے جذبات رکھتا تھا، لیکن کلثوم نے منور کو کبھی گھاس نہ ڈالی. جب سے منور کو اظہر کے متعلق پتا چلا، اس وقت سے وہ بہانے بہانے سے ان کے گھر آنے لگا. کلثوم سے بات بھی کر لیتا. چونکہ اس کا چچا زاد تھا اس لیے کسی کو اعتراض نہیں تھا، لیکن منور کی نیت خراب تھی. وہ بہانے بہانے سے کلثوم کو احساس دلانے لگا کہ تم مکمل ہونے کے باوجود کبھی ماں نہیں بن سکتی. نقص اظہر میں ہے، لیکن تمہیں اس کے ساتھ باندھ دیا گیا ہے تاکہ ساری عمر تم اولاد کا منہ نہ دیکھ سکو. پہلے پہل تو کلثوم نے منور کی باتوں پر توجہ نہ دی، لیکن پھر اس نے سوچنا شروع کر دیا کہ میرا کیا قصور جو ساری زندگی ویران گود کے ساتھ گزار دوں. لیکن وہ کیا کر سکتی تھی؟ اس بات کی اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی. پھر اس نے منور سے بات کرنے کا فیصلہ کیا. منور نے جب کلثوم کی باتیں سنی تو دل ہی دل میں خوش ہونے لگا. آخر تیر جو نشانے پر لگا تھا. منور نے کلثوم کو 2 ٹوک کہہ دیا. اگر تم اولاد چاہتی ہو تو اظہر سے پیچھا چھڑانا ہوگا. کلثوم ایک بار تو دہل گئی، لیکن ماں نہ بن سکنے کے احساس نے اس کو مغلوب کر لیا. کیسے منور؟ کیسے جان چھڑا سکتی میں اظہر